जिस चीज पर तुम हाथ रख दोगे अल्लाह तुम्हें देगा, जो चीज तुम मांग लोगे अल्लाह देगा। क्या? जिस चीज पर इस तरह हाथ रख दोगे अल्लाह देगा। मैं कहता हूं गाड़ी पर ना रख लेना, बड़ी महंगी गाड़ी, वो भी अल्लाह देगा। इतना जबरदस्त ये अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये वजीफा बताने से पहले मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं। एक कहानी है कि एक दूसरे शहर से मुझे कॉल आई कि एक अमल मुझसे पूछा गया। कील, ये लोहे की सॉरी स्टील की कील, यहां पर देखें ना, स्टील की कील का ये वजीफा नहीं है, मिसाल देना चाहता हूं। मैंने उसे कहा कि अल्लाह का एक नाम है, 10 बार पढ़ के ना स्टील पर जो कील है इस पर फूंक मारो। तो पता है मुझे उसने कहा, क्या कहा है जी? कहने लगा भाई बात इस तरह है, 10 बार या रज़ाक, इसका क्या फायदा होगा? मैंने कहा जालम या रज़ाक, ये मैंने कहा है ना, कील पर फूंक नहीं मारी, कुछ नहीं, ये कहने से ही तेरी दुनिया, तेरा आसमान, तेरी जमीन बदल जाती है। कील पर दम करने से तेरा असर नहीं होगा। कहना पता है वो क्या चाहता था? कहता था तादाद इतनी थोड़ी है, असर कैसे होगा? गौर करें, समझने वाली बात है। इसी तरह ये जो मैं वजीफा आज आपको बताऊंगा ना, अगर आपकी जेब खाली है तो इसमें एक सूरत है जी, एक इस्तगफार है और एक अल्लाह का नाम है जो आपकी जेबों को भर देता है। अब वो उस अल्लाह का नाम है 41 मरतबा। पता नहीं आप में से किसी ने सवाल करना है या नहीं, लेकिन वो मुझे मिसाल याद आ गई ना उसकी। कहता है कि भाई कील चारों कोनों में, घर के चारों दीवारों में ठोकने का एक अमल है, मैंने दिया हुआ है। मौज मस्ती टीवी, ये जो बड़ा चैनल है मेरा, ये नजर आ रहा है, इस पर मौजूद है। तो बड़ी लाखों लोगों ने फायदा उठाया उस अमल से। कील पर या रज़ा को 10 बार दम करो, पूरा अमल बताया था। सिर्फ इतना ही नहीं है, पूरी वीडियो देखो तो पता चलेगा। तो मुझे कायदा कॉल उसने की, क्योंकि मेरा जानने वाला था ना, इसलिए मेरा नंबर था उसके पास, वरना मैं नंबर नहीं देता। ये खत्म है, इस पर हो सकता है कोई नंबर मेरा मांगे, नंबर नहीं मैं देता, मुझे नहीं है ये परेशानी उठाने होती। मैं अल्लाह की रज़ा के लिए वजीफे दे रहा हूँ। जिस दिन नंबर देना शुरू किया मैं फिर पैसे भी मांगूंगा, फिर वो गलत हो जाता है ना। अल्लाह की रज़ा के लिए मैं वजीफा देता हूँ, जिसको वजीफा बताता हूँ वो कामयाब हो जाता है। और मेरी वीडियो 8-9 मिनट की, 7 मिनट की, 10 मिनट की जो वीडियो है, इसमें मैं ऐसे तरीके से समझाता हूँ ना, टीचर और स्टूडेंट की तरह, कि बंदा समझ जाता है। थोड़ा गौर की जरूरत है। तो बंदा मुझे कहने लगा 10 बार से क्या होगा? मैंने कहा तू अमल तो कर। उसने अमल किया। आज उसके सारे घर वाले झोलियां उठा उठा के दुआएं देते हैं। कहते हैं कि जो हमने सोच के ये कीलें ठोकी थी ना चारों दीवारों पे घर की, वो सारा काम पूरा हो गया। सारा हर उनकी आरज़ू पूरी हो गई। अब ये जो मैं वजीफा बताने लगा हूं, एवं ही ख्याल आ गया मेरे दिल कि कोई ये ना आख बवे यार 41 बारी अल्लाह का नाम है, ये तो 41 है, वो 10 बार था। हालांकि किसी ने सवाल नहीं करना था, बस वैसे ही अपनी तरफ से मैं लगा रहा हूं, है जी। तो बहरहाल अब मैं आपको वजीफे की तरफ ले चलता हूं। इंशाअल्लाह ताला अगर ये अमल आप करोगे तो रिज़्क़ का मजमुआ आपको मिलेगा। मजमुआ किसे कहते हैं, है जी? जैसे मतलब एक चीज को एक इकाई कहते हैं, और मजमुआ इकट्ठा 10 जगह, 20 जगह, 50 जगहों से अल्लाह सवाब लगाएगा। और इंशाअल्लाह ताला ये अमल उन लोगों के लिए है जिनकी जेबें अक्सर खाली रहती हैं बेबरकती की वजह से। तनख्वाह कम है, और कई बार तनख्वाह भी कम होती है और उसमें बेबरकती भी होती है, डबल मार है, जेब खाली है। तो अमल आपको बताता हूं, 100 बार आपने ये करना है। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो मुरादें अल्लाह पूरी करेगा। अमल बताता हूं, आपसे गुजारिश है कि सब लोग एक बार दरूद पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बार दरूद इब्राहिमी पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अब जनाब मैं आपको वजीफा बताता हूँ। इसको एक लाइक करें इजाजत के लिए, लाइक भी करें और शेयर भी करें इस वीडियो को, इजाजत हो जाएगी। कमेंट भी कर दें आप कहां से बिलोंग करते हैं। आपको ना भी मैं जवाब दूं तो आपको अमल की इजाजत है। बाकी चैनल सब्सक्राइब का जहां तक मामला है वो आपकी मर्जी है,
آپ آئندہ بھی میرے مستند وظائف جو میرے حضرت صاحب کے ہوتے ہیں لینا چاہتے ہیں، سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن دبائیں، نہیں تو کوئی بات نہیں۔ اچھا جی، اب عمل سنیں۔ آپ نے خاص کر دیکھیں رمضان کا مہینہ برکتوں والا ہوتا ہے، وہ اب کئی لوگ ایسے ہوں گے جو رمضان میں یہ ویڈیو دیکھیں گے اور کئی ہوں گے جو ہو سکتا ہے اس کے 1-2 دن پہلے دیکھ لیں، بہرحال مسئلہ نہیں ہے، یا کچھ دن پہلے دیکھ لیں۔ آپ نے یہ عمل نہیں چھوڑنا، انشاءاللہ تعالی اگر چند دن آپ عمل کرو گے تو اللہ کرم کرے گا۔ وظیفہ آپ کی سکرین پر آ رہا ہے کہ سورہ اخلاص جو ہے نا، ایک بات آپ کو چھوٹی سی بتاؤں کہ یہ جو میں آپ کو عمل بتانے لگا ہوں، یہ سورہ اخلاص 41 مرتبہ، یا رزاق 41 مرتبہ، اور یہ جو دعا لکھی ہوئی آ رہی ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یہ 41 دفعہ، یہ جو مجموعہ ہے نا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ چیک کریں، اس میں ہے 41 مرتبہ سورہ اخلاص لکھا ہوا آ رہا ہے، اس کے بعد ہے یا رزاق 41 دفعہ، اور 41 مرتبہ ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اگر یہ نہیں پڑھ سکتے تو استغفر اللہ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے۔ اب یہ جو مجموعہ ہے نا، پتہ کیا کرتا ہے؟ یہ آپ کی رزق کی تنگی ختم کر دیتا ہے۔ جس چیز پر تم ہاتھ رکھ دو گے اللہ تمہیں دے گا، جو چیز تم مانگ لو گے اللہ دے گا۔ کیا؟ جس چیز پر اس طرح ہاتھ رکھ دو گے اللہ دے گا۔ میں کہتا ہوں گاڑی پر نہ رکھ لینا، بڑی مہنگی گاڑی، وہ بھی اللہ دے گا۔ اتنا زبردست یہ عمل ہے۔ اور سب سے بڑی بات پتہ کیا ہے؟ سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ غائب سے آپ کے اسباب پیدا کرے گا، غیب رزق غیب، اور مجموعہ رزق کا دے گا۔ مجموعہ کسی اکٹھ کو کہا جاتا ہے، ایک چیز ہو نا، جیسے مثال کے طور پر یہ ایک گلاس ہے، اب یہ 100 گلاس ہو جائیں تو گلاسوں کا مجموعہ بن جاتا ہے۔ اللہ یہ رزقوں کا مجموعہ آپ کو دے گا۔ اس کے بعد یعنی قرض سے نجات اور استغفار کی کثرت سے مال میں وسعت، جو بندہ چاہتا ہے نا اسے دنیا میں بھی کبھی کسی کا محتاج نہ ہو، آخرت میں بھی بخشا جائے، وہ یہ پڑھا کرے۔ گارنٹی ہے، حدیثوں کے کئی حدیثوں کے مفہوم ہیں کہ یہ پڑھنے والا تمام گناہوں سے بچ جاتا ہے، یا جو گناہ اس نے کیے ہوتے ہیں وہ اللہ معاف کرتا ہے۔ یہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، رزق کی وسعت ہوتی ہے، مغفرت ہوتی ہے، اور جس سے پرانے قرضوں کی ادائیگی بھی آسان ہو جاتی ہے۔ اگر آپ پرانے قرضوں میں مبتلا ہے نا، اللہ ختم کرے گا۔ اچھا، عمل کس طرح کرنا ہے؟ 41 مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اور 41 مرتبہ یا رزاق، 41 مرتبہ یا رزاق یا رزاق یا رزاق، اور استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یہ عمل پتہ کیسے کرنا ہے؟ اگر آپ کو رمضان سے پہلے یہ ویڈیو مل گئی ہے شروع کر دیں، لیکن رمضان میں خاص کر رمضان کے مہینے میں افطاری کے ٹائم کر لیں، یا سحری ایک وقت رکھیں، سحری کے وقت کر لیں، جب سحری آپ کھا رہے ہیں، کھا چکے ہیں، عمل کریں۔ اتنا لمبا عمر نہیں ہے، 41 مرتبہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اور 41 مرتبہ یا رزاق، رزق کے ڈھیر ہیں، اور 41 مرتبہ معافی، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اور 10 منٹ کا عمل ہے سارا، اس سے بھی کم ہے، لیکن چلے میں کھلا ڈلا بتا دیتا ہوں۔ یہ عمل کرنے والا اس کی جیب خالی نہیں رہے گی۔ یار کر کے دیکھو، میں کہتا ہوں کہ یہ 3 عمل میں نے بتایا نا، خالی استغفار ہی کر لینا بندہ، میں کہتا ہوں یہ استغفار جو آ رہی ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یہ اگر آپ کو نہیں نہ آتا، خالی استغفر اللہ ہی کہنے والا بندہ پار چڑھ جاتا ہے۔ استغفر اللہ، خالی استغفر اللہ کرنے والا بھی جو مانگتا ہے اسے دیتا ہے۔ میں نے تو آپ کو سورہ اخلاص، جو سورہ اخلاص وہ ہے جو آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ کرتی ہے، اور استغفار وہ ہے جو دنیا کی بھی آپ کو خیریت ہے اور آخرت کی بھی۔ دنیا میں بھی آپ کسی کے محتاج نہیں رہتے، جس چیز پر ہاتھ رکھتے ہو رب دیتا ہے۔ اور بندہ کہے کہ یہ سورہ اخلاص نہیں دیتی، اسی لیے تو بتایا نا، تینوں یا رزاق، سورہ اخلاص بھی 41 بار، اس کے بعد یا رزاق بھی 41 بار، اور استغفار 41 بار۔ عمل کریں، خاص کر
افطاری میں یا سحری میں یہ عمل کریں، اللہ کرم کرے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔